अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातब साहिब बड़ा अहम खिताब हुआ महमूद खान अचकज़ई का। उनके खिताब के चंद पॉइंट आपके सामने रखेंगे और उसके ऊपर तबसरा करेंगे। जब तक इमरान खान जेल से बाहर नहीं आ जाता मैं आपकी मगज़ खोरी करता रहूँगा, आर्मी चीफ के हाथ चूमूंगा। मगर आगे उन्होंने सवालिया निशान छोड़ दिया। करोड़ों अवाम को किस ऑडियो का इंतज़ार है, ये बड़ा अहम नुक्ता है, इसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे। इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के पास वक्त कम है, काम बहुत ज़्यादा है। अब देखना यह है कि सोहेल अफरीदी का जो प्रेशर है वो काम कर गया है या काम करेगा या क्या चीज़ें होंगी। तो सबसे पहले आगे बढ़ने से यूट्यूब चैनल को गुजारिश है सब्सक्राइब कीजिएगा। तो महमूद खान अचकज़ई का बतौर अपोजिशन लीडर पहला खिताब था। असम्बली का इजलास बुलाया गया, वो अपना दौरा मुख्तसर करके कराची से इस्लामाबाद पहुँचे। वहाँ पे जो उन्होंने खिताब किया उसकी जो अहम पॉइंट्स थे उसके ऊपर बात करने से कबल मैं ये बात बड़ी सख्ती से कहूँगा और इदराक हुआ इस चीज़ का कि तजर्बा जो है ना बड़ा मानी रखता है। महमूद खान अचकज़ई का जो तजर्बा है और जो उनकी बातें हैं, और जैसे पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, अब इमरान खान, मौलाना साहब, वो तमाम लोगों के साथ चले हैं और तमाम लोगों से अच्छे रवाबत हैं। तमाम लोगों को वो बाखूबी जानते हैं और तमाम लोग इनके ऊपर जो है वो बड़ा तकिया करते हैं, यकीन करते हैं। मैंने आज तक किसी अपोजिशन लीडर की अपने 17-18 सहाफ़ती सालों के दौरान ऐसी स्पीच नहीं सुनी, वो चाहे आज़ाद कश्मीर की असम्बली हो या पाकिस्तान की सेनेट का इजलास हो या कौमी असम्बली हो। उन्होंने कहा कि नवाज शरीफ ने एक बार मुझे यहीं असम्बली से चलते हुए कहा कि महमूद भाई आपने मेरी हुकूमत का हिस्सा बनना है। तो कहते हैं कि मैंने इनकार कर दिया और मैं नहीं बना और मैंने उनसे माज़रत कर ली। कहते हैं कि मैं आपसे लड़ूंगा लेकिन अखलाक से गिरी हुई बात कभी नहीं करूंगा। उन्हें कहा गया कि मैंने नवाज शरीफ जो है उनसे मिल के तो अपोजिशन लीडर बनाऊं, तो अगर मैं उनसे ली जाने वाली वजारत जो है उससे इनकार कर सकता हूं, तो ये नवाज शरीफ को या किसी को ये कहना कि मुझे अपोजिशन लीडर बनाएं, ये मेरे लिए बातें मानी नहीं रखती। तो उन्होंने कुरान का और कुरान की आयत का हवाला दे के कहा गया कि अगर कोई बंदा आपके पास कोई खबर लेके आए, वो चाहे मुनाफिक ही क्यों ना हो, उसे सुने और उसकी तहकीक कर लिया करें। तो ये सोशल मीडिया ने जो टाउट्स ने खबर फैलाई थी, ये जो लौंडे लपाड़े थे, उनके मुताबिक कि नवाज शरीफ साहब ने बड़ा एहसान किया है महमूद खान अचकज़ई और वो मिले हैं और फिर उसके बाद ये काम हुआ है। नहीं, ये प्रेशर के नतीजे में हुआ और जो कुछ हुआ वो अच्छा हुआ। और फिर इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने बात की और वहीं पे उन्होंने कहा कि फ़ौज मेरी भी है, आपकी भी है, हम सब की भी है। इस हाउस को मजबूत बनाने के लिए जो आप कहेंगे, जो मुझे ठीक लगेगा वो मैं करूँगा। एहतजाज, धरने, फसाद, इससे बेहतर है कि आज भी वक्त है हम सारे समझ जाएं, सुलझ जाएं। तो इसमें बेहतरी है बासूरत दिगर फिर वही रास्ता बचता है कि हम एहतजाज करें और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान ने, याद रखिएगा, 8 फरवरी को एहतजाज की कॉल दी है, धरने की कॉल दी है, उसको बैकिंग कर रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। और उन्होंने इस हद तक जाके इंतहा कर दी महमूद खान अचकज़ई ने कि उन्होंने कहा कि मुझे आर्मी चीफ के मैं हाथ चूम लूँगा अगर वो अपने आप को आइन के ऊपर अमल करते हुए आइनी हदूद में ले जाएंगे। अगर नहीं करेंगे तो फिर मैं मगज़ खोरी करूँगा इन सब की। और इमरान खान जब तक जेल से रिहा नहीं हो जाता, इस पार्लियामेंट के अंदर नहीं आता, यहाँ से नहीं गुजरता, मैं उस वक्त तक खामोश नहीं रहूँगा और मगज़ खोरी करता रहूँगा। और उन्होंने अपोजिशन लीडर बनने के ऊपर स्पीकर का और तमाम लोगों का जहाँ पर शुक्रिया अदा किया, वहीं पर उन्होंने साबित किया कि इमरान खान की बेहतरीन चॉइस है महमूद खान अचकज़ई। और यकीनन ये चीज़ों को लेके आगे बढ़ेंगे। हो सकता है कि कहीं पे इनको धोखा दे दिया जाए, लेकिन महमूद खान अचकज़ई किसी को धोखा नहीं देंगे। अब अपनों में से कौन धोखा देता है, क्या कहता है, कैसे कहता है, वो भी मैं दूसरे नुक्ते के ऊपर डिस्कस करूंगा। लेकिन आपसे पूछना ये है कि क्या आप एतबार करते हैं महमूद खान अचकज़ई साहब के ऊपर? क्या आप इनके पीछे चलेंगे? क्या ये इमरान खान साहब का जो है वो अच्छा इंतखाब है? और इसके ऊपर आपने अपनी राय ज़रूर देनी है। साहिबो, आज बैरिस्टर गौर खान साहब ने एक इंकशाफ किया और वजाहत दी कौमी असम्बली के अंदर। वहीं पे एक ऑडियो है जिसका 25 करोड़ में से 18 करोड़ लोगों को इंतज़ार है। ये धमकियां दी जा रही हैं कि इमरान खान साहब की कोई ऑडियो रिकॉर्ड हुई है जेल के अंदर, वो आएगी। ठीक हो गया, ये नुक्ता बड़ा बागौर सुनने वाला है। फिर मैं आता हूँ गौर अली खान जो हैं वो क्या कह रहे हैं, क्या फरमा रहे हैं।
साहिबो ये हो नहीं सकता कि इमरान खान साहब जेल में हों और कैमरे ना लगे हों। ये तो बैरिस्टर गौर ने भी कहा कैमरे लगे हैं। ये हो नहीं सकता कि उनका सेल हो और जहां खान साहब को रखा हो वहां कैमरे भी ना हों और ऑडियो रिकॉर्डर भी बिल्कुल ज़मीन के दाएं बाएं। मैं कहता हूं दर्जनों माइक उन्होंने कैमरे खुफिया माइक रिकॉर्डिंग वाले लगा दिए होंगे। ठीक है, मैं इसकी एक वाज़ह मिसाल देता हूँ, फिर मैं बताता हूँ ये ऑडियो आएगी नहीं आएगी, अगर आएगी तो कैसे आएगी और उसमें क्या होगा। मैं नजूमी नहीं हूँ लेकिन मैं आपको बता देता हूँ क्यों आएगी और उसमें होगा क्या। और ये भी बड़ा सवाल है कि आएगी या नहीं आएगी, ये अभी सोच रहे हैं। ज़्यादा चांस हैं कि नहीं आएगी। मैं आईबी के डायरेक्टर रहे हैं, उन्होंने आईबी के डिपार्टमेंट में 25 साल नौकरी की है। मैं नाम नहीं बताऊँगा, मैं उनसे बरतानिया में कम से कम आधा दर्जन के करीब मिल चुका हूँ। उन्होंने मुझे कहा कि अबरार साहिब, जब मैं आईबी का डायरेक्टर था तो हमने एक दिन में 7 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर से, जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे, तो मैंने माइक और कैमरे निकाले हैं। कारपेट के नीचे से, टेबल के नीचे से, टॉयलेट के अंदर से और कुर्सियों के अंदर से भी हमने कैमरेज निकाले हैं। अच्छा, उन्होंने कहा कि जब हमने एक बार सुबह निकाल दिए, शाम को फिर लगे हुए थे। जिस मुल्क के वज़ीर आज़म का हाउस इन कैमरों से और माइक से और रिकॉर्डर से नहीं बच पाया, वो जेल जिसमें उन्होंने अपनी मर्जी से जेल का इंतखाब करके इमरान खान साहब को जिस सेल में रखा गया, वहाँ पे ये रिकॉर्डर, वॉइस रिकॉर्डर और कैमरे नहीं होंगे? बिल्कुल होंगे। अब उसमें क्या खबर आ सकती है? ये आ सकता है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं उस ऑडियो में कि मेरी बस हो चुकी है, मैं डिप्रेशन का मरीज़ बन चुका हूँ, लिहाजा कोशिश करें आप बाहर जाएं, फील्ड मार्शल से, इस्टेब्लिशमेंट से बात करें, मुझे जेल से बाहर निकालें। ये हर सूरत ये बातें आएंगी। क्यों? कि आवाम को दिखाना और बताना है कि आपका लीडर जो डट के खड़ा है, जिसको आप मानते हैं, वो डट के नहीं खड़ा, वो लड़खड़ा चुका है। साहिबो, कुछ ऑडियो जो है वो ठीक होगी जिसके अंदर ये अल्फाज नहीं होंगे, और जो एआई से बनाई जाएगी उसके अंदर मिक्स एंड मैच करके कुछ ऑडियो जेन्युइन होंगी, कुछ को एआई के जरिए बना के इसी तरह के अल्फाज सामने लाए जाएंगे जिससे मायूसी फैलेगी और दिखाया जाएगा कि खान जेल में हैंड्स अप कर चुका है। अब जब ऐसे होगा तो क्या लोग मानेंगे? नहीं मानेंगे। उसकी वजह क्या होगी मैं आपके सामने रखता हूँ। फर्ज कर लेते हैं ये सच है कि इमरान खान साहब कह रहे हैं मेरी बात हो चुकी है, आप डील करो, मुज़ाकरात करो, फलान चीज़ें करो। तो जो बंदा ऐसे कहे और उसकी ऑडियो भी सामने आ जाए, नकली है, असली है, जाली है, जो भी है, क्या वो शख्स किसी को कहेगा कि इस मुल्क के अंदर आसम लॉ चल रहा है? क्या वो शख्स किसी को कहेगा कि ये ज़हनी मरीज़ है? जिसने डील करनी होती है साहिबा, उसके प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं, उसकी कमर दर्द करती है, वो अस्पताल में एडमिट हो जाता है, वो मिन्नतें करता है, तरले करता है, उसके लिए आसानियाँ पैदा होती हैं। इमरान खान की 25 करोड़ में से 18 करोड़ लोगों को इंतज़ार है ऑडियो आ जाए, कम से कम इसी बहाने अपने कायद की आवाज़ सुन लेंगे। जब आवाज़ सुनेंगे तो कोई बंदा $3300 लगता है या $3200, मैं आपको बता रहा हूँ, चूँकि हमारा ये काम होता है, उसका फ्रेंजी करवा के भी आपके सामने कच्चा छट्टा खोल के रख देंगे ये ऑडियो असली है या नकली है। कौम असली हो या नकली हो नहीं एतबार करेगी। जैसे एक शर्ट में स्काई कलर में आई थी ना तस्वीर बाहर खान साहब की, वो कपड़ा ख़त्म हो गया था। अब जब ये ऑडियो आ जाएगी सामने, कपड़ा नहीं ख़त्म होगा, आपके जिस्म से कपड़े ख़त्म हो जाएंगे, लोग उतार के रख देंगे, आपकी शामत आ जाएगी। तो लिहाजा वार्निंग है, ऐसी हरकत मत कीजिएगा। लोग आपके ऊपर, आपकी बातों के ऊपर ईमान नहीं लाएंगे, किसी सूरत नहीं वो कमज़ोर पड़ेंगे, तो आपके जिस्म से कपड़े उतार के रख देंगे। मत जवाब दीजिए किसी को ब्लैकमेल करने का और किसी की झूठी ऑडियो बनाने का। अब ऑडियो में क्या आएगा बता दिया, आएगी या नहीं आएगी ये भी आपने सुन लिया। पहली दो बात है, नहीं आएगी। अगर आ गई तो इस पीटीआई ने इनको नंगा और गंजा करके छोड़ना है। महमूद हसन आशिकज़ई ने एक बहुत बड़ी बात की कि उसने कहा रोज़ाना हम एक दूसरे को मारते हैं, रोज़ाना 80 से 100 लोग मारे जाते हैं, महीने में 3000 मारे जाते हैं, साल में 36,000 मारे जाते हैं। क्यों मारे जाते हैं? फ़ौज भी हमारी, पुलिस भी हमारी, अवाम भी हमारे। ये जो वादी तीरा में, फाटा में, जहाँ पे आप ऑपरेशन कर रहे हैं, आए मिल बैठे, बात करें, बात को आगे बढ़ाएं, ऐसे मत कीजिए। तो क्या इमरान खान साहब की ऑडियो आएगी और आप उस ऑडियो को कबूल कर लेंगे और आप उसको तस्लीम कर लेंगे? आपका क्या रद्द अमल होगा ये भी ज़रूर बताइएगा। इसके हवाले से चीज़ें जो हैं वो आपकी तरफ से फीडबैक चाहिए। आगे देखिए साहिबो, ये प्रेशर पड़ रहा है, सोहेल अफरीदी का प्रेशर जो है वो काम कर गया है।
یہ پریشر بڑھتا جائے گا. 8 فروری کو احتجاج ہوگا, مذاکرات شروع بھی ہوگی تو تب بھی چیزیں ہوئیں گی. لیکن جو عمران خان صاحب کال دیں گے, جو سہیل افریدی اسٹریٹ موومنٹ چلا رہے ہیں, وہ یقیناً مارچ میں ہوگی, چونکہ آگے روزے آ جائیں گے. میں روز آپ کو رپیٹ کرتا ہوں, تو روزوں میں جب لوگ کھائیں گے نا کھانا سستا یا مہنگا, اور جب ان کو پتہ چلے گا مہنگائی کتنی ہے, اللہ کرے ان لوگوں کو اپنے بارے میں احساس ہو جائے, تو پھر یہ اسٹریٹ موومنٹ کی چیزیں بھی جو ہیں وہ کارآمد ثابت ہوں گی, اور ضرور لانگ مارچ کرنا پڑے گا. موسم بھی اچھا ہوگا, حالات بھی اچھے ہوں گے. تب تک یہ مذاکرات کی بلی جو ہے وہ تھیلے سے باہر آ جائے گی. کون کس سے کتنا مخلص ہے, کس طرح سے چیزیں ہیں. اوپر سے عمران خان صاحب کے بیٹے بھی اچھا خاصا پریشر ڈیولپ کریں گے. یورپ اور یو کے اندر بھی چیزیں جو ہیں وہ ڈیولپ ہوں گی. پاکستان کے اندر جب احتجاج کیا جائے گا تو چیزیں جو ہیں وہ کھل کر سامنے آئیں گی, اور یقیناً ان کے اوپر پریشر پڑے گا. اور باقی تو انٹرنیشنل جو سینیریو بنے ہوئے ہیں, ایران کے حوالے سے معاملات ہیں, غزہ میں فوج بھیجنے کا معاملہ ہے, $1 ارب جو ہے انہوں نے مانگ لیے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ سب خود مجبور ہیں, امریکہ کو پورا یورپ چھوڑ چکا ہے. ڈنمارک کے اندر احتجاج ہو رہا ہے, ان کو اب قبضہ کرنے سے اپنے ہی ممالک جو ہیں وہ روک رہے ہیں. آپ دیکھیے یو کے اندر جو گیس بجلی مہنگی ہوئی, اس کی وجہ رشیا اور یوکرین کی وار تھی. اب جو انگلینڈ کے اندر ایک اور مہنگائی ہوئی, اس کی سب سے بڑی وجہ جو تھی وہ بریگزٹ تھا, یورپ کو چھوڑنا تھا. تو یہ جنگیں جہاں جہاں ہوں گی یہ اسلحہ بیچیں گے, امریکہ کو تو فائدہ ہوگا, باقی ممالک کدھر جائیں. اٹلی جیسا ملک جو ہے وہ بول اٹھا ہے, جاپان جیسا ملک IMF کے پاس چلا گیا ہے. پاکستان کے اپنے حالات دیکھ لیں, انہیں تو جنگ چاہیے نا. یہ جنگ ان کے لیے نا من و سلوا کی طرح ہوتی ہے, جیسے وہ آسمان سے گرتا تھا اور یہودی کھاتے تھے نا. جنگ ہو تو ان کو ڈالر ملتے ہیں, تو لہٰذا جنگوں کے بغیر تو یہ سروائیو نہیں کر سکتے, تو انہیں جنگ چاہیے. یہ کبھی بھی نہیں سوچتے کہ ہم ملک کے اندر سیاسی استحکام لے کے آئیں, معاشی استحکام اس سے ہو, جمہوریت کو مضبوط کریں, عدلیہ کا جو تقدس ہے اس کو بحال کیا جائے, لوگوں کو لگے کہ اس ملک کے اندر انصاف ہے. بجلی سستی کریں, گیس سستی کریں, لوگوں کو موقع دیں, 50% بجلی فری دے دیں جو انڈسٹریل والے لوگ ہیں, جیسے بنگلہ دیش میں ہوا. اپنے لوگ فیکٹریاں لگانی شروع کر دیں, ایکسپورٹ ہماری بڑھ جائے, چیزیں ہو جائیں, تو یہ ملک کہاں سے کہاں پہنچ سکتا ہے. پہنچتا بھی رہا, یہ چیزیں ہوتی رہیں, لیکن اس طرف چیزیں نہیں جا رہی, تو دوسری طرف جو ہے وہ توپوں کا رخ کیا ہوا ہے. صاحبو, آپ دوسری بار اس ایپیسوڈ میں بھی میں بات کروں گا کہ جاتی عمرہ کے ترجمان سیکھ پا ہیں. کیوں ہیں جی؟ مریم نواز, مریم اورنگزیب, دلہن دلہے کے باپ کی باتوں کو سوشل میڈیا پر غیر معمولی ٹرینڈنگ ملی. اس کے اندر آپ کو نفرت, گھٹیا پن اور حسد کا عنصر نظر آتا ہے. آپ اپنی جو خواہش پوری نہیں کر سکتے, جب وہ آپ کو سیاسی دشمنوں کے گھروں میں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہیں تو آپ کو حسد محسوس ہوتی ہے, اور آپ اس حسد کی آگ میں جلنے لگتے ہیں. طلعت حسین جنید صفدر کی شادی بارے بات کرنے پر سیکھ پا ہو گیا. اچھا جی, طلعت صاحب, جب کوئی بندہ حکمران ہوتا ہے نا, ون ڈش والے قانون کے اوپر عمل نہیں کرے گا, تو میں بات کروں گا. جب آپ ایک انڈیا سے ڈیزائنر کو دبئی میں ملنے کے $لاکھوں دیں گے, پھر جو کپڑے لیں گے وہ کروڑوں میں ہوں گے, تو حضرت عمر سے بول گئے, کسی نے پوچھا تھا کہ ہمیں جو کپڑا ملا ہم سوٹ نہیں بنا سکے, اور آپ یا آپ کے بیٹے کو جو کپڑا ملا آپ نے اپنا سوٹ کیسے پورا بنا لیا. تو ہم وہی مسلمان ہیں, انہی کو ماننے والے ہیں, خلیفہ حضرت عمر کے ہی ماننے والے ہیں ہم سارے. یہ سوال ہوگا, جواب دینا پڑے گا. آپ سیکھ پا نہ ہوں, آپ کو نہ کوئی دیکھتا ہے, نہ اس طرح سے لوگ سنتے ہیں, ریٹنگ آپ کی نہیں ہے, آ کے بیٹھ جاتے ہیں. حالت آپ کی بدل چکی ہے. میں آپ کو دیکھ دیکھ کے بڑا ہوا تھا, اور معذرت کے ساتھ جو صحافت آپ کر رہے ہیں اور جو انصار عباسی سب کر رہے ہیں, یہ جو مسٹر MF کر رہے ہیں, معذرت کے ساتھ منیب فاروق صاحب, کچھ اور نہیں سمجھیے گا, ان کے اوپر تو شرم آتی ہے. بھائی لوگوں, آپ کا بھی وقت آئے گا, چیزیں بدلیں گی. ہم کو دھمکی نہیں دے رہے, لیکن آپ کہتے ہیں کہ بات نہیں ہونی چاہیے. مریم نواز, دلہا دلہن اور ان ساری باتوں کے اوپر کس نے ویڈیو بنا کے دی لوگوں کو؟ یہ خود ہی تو دیتے ہیں سوشل میڈیا والوں کو ویڈیو اور فوٹو کے آپ لگائیں. آپ الگ بات ہے, ہم نے نہیں لگائی. میں نے آج 5 دنوں کے بعد پہلی دفعہ اس سے جو پہلا ایپیسوڈ کیا اس کے اوپر بولا ہوں. اس کی وجہ, جب اسٹیبلشمنٹ نے فیلڈ مارشل کی چیزوں کو پبلش کرنے سے روکا, جب آپ نے ون ڈش کا قانون توڑا, جب آپ نے یہ حرکتیں کرنی شروع کی, تو اس وجہ سے ہم بات کر رہے ہیں. تو آپ سیکھ پانا ہوں, جب آپ کے بیٹے کی شادی ہوگی نا طلعت حسین صاحب, ہم نہیں بات کریں گے اس کے اوپر. آپ اپنے بیٹے کو ویسے بھی کرکٹر بنانا چاہ رہے ہیں, کوشش کریں کسی طرح سے پاکستان کی کرکٹ ٹیم میں واپس آ جائے. نون لیگ کی دعوت, آئیں بیٹھیں, مسا کے معیشت کریں. ملک چلے گا تو سب چلیں گے.
یہ نہیں ہے کہ سیاست چلائیں اور ملک کو بھول جائیں، مثبت کام کا حصہ بنیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ صرف انتشار کی بات کریں گے تو پہلے یہ ہو وہ ہو، ایسا نہیں ہوتا۔ اعظم نذیر تارڑ۔ اچھا، آپ کو تب یاد آئی ہے جب احتجاج کرنے جا رہے ہیں؟ یہی بات 5 ماہ پہلے کہتے نا، تب بیٹھتے تو اور بات تھی۔ اب آپ چاہتے ہیں یہ احتجاج سے توجہ ہٹا دی جائے اور پھر ان کو رگڑا لگاتے رہیں۔ جب پی ٹی آئی کا وقت آتا ہے تو مذاکرات کر لیتے ہیں، جب آپ کا وقت ہوتا ہے تو ٹی وی کے اوپر آ کے کہتے ہیں ان انتشاریوں سے بات نہیں کریں گے، عمران خان کو جیل میں ہی ذلیل کریں گے۔ تو یہ منافقین کے بارے میں قرآن کے اندر آیت ہے۔ میں کل والے ایپیسوڈ میں کوشش کروں گا کہ وہ منافقین کے بارے میں جو آیتیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھوں، بلکہ میں یہ سوچ رہا ہوں کہ میں روزانہ کی بنیاد کے اوپر یہ جو قرآن کے اندر منافقین کے بارے میں قرآن کی آیت بیان کی ہے، اس کو میں روزانہ بیان کروں تاکہ آپ کو ریمائنڈر رہے۔ تو یہ منافقین کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جو اعظم نذیر تارڑ صاحب اب اس موقع کے اوپر چیزیں جو ہیں وہ بیان کر رہے ہیں۔ شہباز سرکار کے دعووں کی حقیقت کیا ہے؟ صاحبو، شہباز حکومت کے معیشت میں بہتری کے دعووں کے باوجود بیرون ملک سے آنے والی سرمایہ کاری عادی ہو گئی۔ جولائی سے دسمبر کے دوران براہ راست غیر ملکی سرمایہ کاری میں گزشتہ برس کی پہلی ششمائی کے مقابلے میں 43% کمی۔ جولائی سے دسمبر تک 2025 جو تھا اس میں، اور جولائی سے دسمبر تک جو سال 2024 تھا اس میں 43% کی کمی ہے، اور یہ دیکھ لینا 60% کی کمی ہو جائے گی اس سال 2026 کے جولائی سے لے کے دسمبر تک، اگر معاشی سیاسی عدم استحکام ختم نہ ہوا تو۔ اچھا، 1.4 ارب امریکی ڈالر سے گھٹ کر 808 ملین امریکی ڈالر رہ گئی ہے۔ دیکھیے، 1.4 ارب امریکی ڈالر سے گھٹ کر 808 ملین امریکی ڈالر جو ہے وہ صرف باقی رہ گئی ہے۔ کیا؟ یہ جو آپ کی اکانومی ہے، یہ جو آپ کے سٹیٹس ہیں، یہ جو بیرونی سرمایہ کاری ہے، یہ اس کی بات ہو رہی ہے۔ اور کہتے کیا ہیں؟ ملک بڑے اچھے سے چل رہا ہے، ہم فلاں کی آڈیو لیک کر دیں گے، ہم یہ چیز کر دیں گے، یہ احتجاج نہ کریں، یہ اسٹریٹ موومنٹ نہ چلائیں۔ بھائی جان، کبھی پانی بہتے ہوئے جو ہے وہ جس طرف آ رہا ہوتا ہے، کبھی کوئی اس کو روک پایا ہے؟ آسمان سے گرنے والی بارش جو اللہ کے حکم سے ہوتی ہے، کیا اس کو کوئی روک پایا ہے؟ یہ عوام جو ہے یہ اسی بارش اور اسی بارش کے بہتے ہوئے پانی کی طرح ہے۔ آپ اس کی آواز کو، اس کی سوچوں کو، اس کی خواہشات کو، اس کے چلنے کو، اس کے بولنے کو نہیں روک سکتے۔ سمجھ لیں، دوبارہ کسی یونیورسٹی میں حصہ لیں، تعلیم حاصل کریں، نجومی بلا لیں، جو مرضی کر لیں، یہ بات ایسے نہیں بنے گی۔ نجومیوں سے کام لینے سے بہتر ہے کہ اپنے دماغ کا صحیح استعمال کریں، اس کو خالی لے کے دنیا سے مت جائیے۔ بصورت دیگر آپ اپنے آپ کو دھوکہ دے دے کر ذلیل کریں گے، ننگے اور گنجے ہو جائیں گے، پھر یہ ساجد ماجد واجد بھی آپ کو صحیح رپورٹ نہیں دے سکیں گے۔ تو لہٰذا ضروری ہے کہ اپنی سوچوں اور نیتوں کو ٹھیک کیا جائے، دل کو صاف رکھا جائے، مثبت سوچ لے کے آگے بڑھا جائے۔ ایک عمران خان آپ کو بصورت دیگر ذلیل کرتا رہے گا، آپ ہوتے رہیں گے۔ آپ کی کوئی چال، کوئی جال، کوئی سازش آج تک کامیاب نہیں ہوئی، ہاں سوائے 9 مئی کے۔ اس میں آپ نے لوگوں کو پھنسا کے تو بڑا جال بنا، جس کے اندر وہ آ گئی پاکستان تحریک انصاف، لیکن اس کا بھی نقصان جہاں تحریک انصاف کو 30% ہوا، 70% آپ کو نقصان ہوا۔ کیوں ہوا؟ یہ آپ خود بہتر جانتے ہیں۔ میں اپنے منہ سے کچھ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا۔ وہ جو عمران خان کہتے ہیں نا ذہنی مریض، وہ ٹھیک کہتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا، جلد انشاءاللہ آپ سے پھر ملیں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔